अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दुनिया के साथ। मैं हूं आपके साथ आपकी मेज़बान आसमा इकबाल। और आज प्रोग्राम में सबसे पहले हम रुख करने जा रहे हैं उज़्बेकिस्तान का, जहां अफ़गानिस्तान से मुतालिक होने वाली 2 रोज़ा कॉन्फ्रेंस में इस्तेहकाम, सलामती, तामीर नौ को फ़रोग़ देने से मुतालिक उमूर ज़ेर बहस लाए गए हैं। नाज़रीन, इस कॉन्फ्रेंस में पाकिस्तान, अमरीका, यूरोपीय यूनियन, रूस, ईरान और भारत के अलावा 20 से ज़ायद जो मुल्क हैं उनके वफूद ने शिरकत की है। अच्छा नाज़रीन, जब हम अफ़गानिस्तान के हवाले से बात करते हैं तो उसके बैरून मुल्क अरबों डॉलर्स के मुंजमद असासे जारी करने के लिए अमरीकी और तालिबान हुकाम के दरमियान यहाँ तजावीज़ का तबादला हुआ है। गैर मुल्की ख़बर-ए-रसां इदारे ने रिपोर्ट ये किया है कि दोनों मुल्कों के फ़रीक़ैन के दरमियान असासे जारी करने से मुतालिक अहम इख्तिलाफ़ात अभी भी बरकरार हैं। आलमी ख़बर-ए-रसां इदारे ने रिपोर्ट ये भी किया है कि तालिबान ने अफ़गान मरकज़ी बैंक में आला सियासी तकर्रुरियों को बदलने से इनकार कर दिया है। अमेरिका ने अफ़गान असासों के लिए ट्रस्ट फंड और उसे किसी तीसरे फरीक को देने की तजवीज़ पेश की है, जबकि तालिबान ने इस तजवीज़ की फिर से मुखालिफत कर दी है। अफ़गानिस्तान के मुंजमद असासों की बात करें तो अमेरिका में रखे गए 7 अरब डॉलर समेत बैरून मुल्क 9 अरब डॉलर्स के असासे बनते हैं जो ताहाल मुंजमद हैं। रूस की बात करें तो उसने अमेरिका से अफ़गानिस्तान के मुंजमद असासों की बहाली का मुतालबा किया है। ताशकंद कॉन्फ्रेंस और तालिबान के दरमियान उज़्बेकिस्तान से क्या उम्मीदें वाबस्ता हैं, क्या मामलात हैं जिन पर बातचीत जो है वो आगे नहीं बढ़ पा रही है, कौन सी ऐसी वजह है जो डेड लॉक को बरकरार रखे हुए है, इस सारी चीज़ पर पहले आपको एक रिपोर्ट दिखाते हैं। फिर मेरे साथ माहिर हैं अफ़गान उमूर के रशीद साफ़ी साहब मौजूद होंगे, उनसे बात करेंगे। रिपोर्ट देखिए पहले। उज़्बेकिस्तान की मेजबानी में अफगानिस्तान के मसले पर होने वाली कॉन्फ्रेंस में रूस, यूरोपीय यूनियन, अमेरिका, चीन, बरतानिया, जापान, ईरान, पाकिस्तान और मुतअद्दिद दीगर एशियाई ममालिक के नुमाइंदे शरीक हुए। उज़्बेक वज़ारत ख़ारिजा के मुताबिक कॉन्फ्रेंस का बुनियादी मकसद अफगानिस्तान में इस्तेहकाम, सलामती और तामीर नौ जैसे उमूर ज़ेर बहस आए। उबूरी अफगान वज़ीर ख़ारिजा ने कॉन्फ्रेंस से खिताब में कहा कि अफगान हुकूमत ने तमाम सियासी और फौजी मुखालिफिन को आम माफ़ी फराहम की। इस तरह अफगानिस्तान में रवादारी और बाहमी कबूलियत का कल्चर मुतारिफ हुआ। हुकूमत ने बहुत कम अरसे में सिक्योरिटी इदारों को फाल किया, अवाम को बुनियादी खिदमात जारी रखी और कई सालों के बाद मुल्क की आमदनी से कौमी बजट की मंजूरी दी। आमिर खान मुत्तकी ने तवक्को जाहिर की कि बैनुल अक़वामी कॉन्फ्रेंस में अफगानिस्तान, उज़्बेकिस्तान और खित्ते की मईशत में मुस्बत किरदार अदा करेगी। OIC के सेक्रेटरी जनरल इब्राहिम ताहा ने इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर अफगानिस्तान की अवाम को जान बचाने वाली अद्वियात की फाहमी पर जोर दिया। उन्होंने कहा कि OIC के रुकन ममालिक के अलावा आलमी बिरादरी अफगानिस्तान की तामीर और तरक्की के लिए OIC ट्रस्ट फंड में हिस्सा डालें ताकि एक मजबूत और मुस्तहकम अफगानिस्तान की बुनियाद रखी जा सके। दूसरी जानिब अफगान उबूरी वज़ीर ख़ारिजा आमिर खान मुत्तकी ने ताशकंद में उज़्बेकिस्तान के वज़ीर ख़ारिजा व्लादिमीर नौरूफ से मुलाकात की है, जिसमें अफगानिस्तान की मौजूदा सूरत हाल, रेलवे मंसूबे समेत दीगर अहम उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। अफगान वज़ारत ख़ारिजा के नायब तर्जमान हाफिज अहमद का कहना है कि मुलाकात के मौका पर रूस के नुमाइंदा खुसूसी ज़मीर काबलूफ ने अमरीका से मुतालबा किया है कि अफगानिस्तान के मुंजमद असासे बगैर किसी शर्त के बहाल किए जाएं। इससे कबल अफगान उबूरी वज़ीर ख़ारिजा आमिर खान मुत्तकी ने ताशकंद में अफगान सफारत खाने का भी दौरा किया, जहां उन्हें ब्रीफिंग दी गई। आलमी ख़बर-ए-रसां इदारे के मुताबिक अफगानिस्तान के बैरून मुल्क अरबों डॉलर्स के मुंजमद असासे जारी करने के लिए अमरीकी और तालिबान हुकाम के दरमियान तजावीज़ का तबादला हुआ है। दोनों मुल्कों के फरीकैन के दरमियान असासे जारी करने से मुताल्लिक अहम इख्तिलाफात बरकरार हैं। तालिबान ने अफगान मरकजी बैंक में आला सियासी तकर्रियों को बदलने से इनकार कर दिया है। रिपोर्ट में बताया गया कि अफगान मरकजी बैंक में तैनात तालिबान के एक ओहदेदार पर अमरीकी पाबंदियां आयद हैं। अमरीका ने अफगान असासों के लिए ट्रस्ट फंड और उसे किसी तीसरे फरीक को देने की तजवीज पेश की है, जबकि तालिबान ने इस तजवीज की मुखालफत की है। रिपोर्ट के मुताबिक अमरीका, स्विट्जरलैंड और दीगर फ्रीकैन से अफगान असासे जारी करने के मैकेनिज्म पर बात कर रहा है। अफगानिस्तान के अमरीका में रखे गए 7 अरब डॉलर समेत बैरून मुल्क 9 अरब डॉलर्स के असासे मुंजमिन हैं। रशीद साफ़ी साहब से बात करेंगे जी, माहिर हैं अफगान उमूर के, वीडियो लिंक पर मेरे साथ मौजूद हैं। वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम रशीद साफ़ी साहब। वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त के लिए।
अच्छा रशीद साहब, ये जो कुछ उज़्बेकिस्तान में हुआ है, इससे उम्मीदें तो बहुत ज़्यादा वाबस्ता की जा रही थी, लेकिन लगता ऐसा है कि डेडलॉक जो है वो अभी भी बरकरार है। कहा यह जा रहा है अमेरिका की जानिब से कि ठीक है जी, हम एक ट्रस्ट फंड बना देते हैं, किसी तीसरे फरीक को इसकी जिम्मेदारी सौंप देते हैं, ये जो 9 अरब डॉलर्स के जो असासे हैं, मुंजमद हैं, ये बराह रास्त हम आपको नहीं दे सकते हैं। थोड़ा सा ट्रस्ट का आपस में फुकदान पाया जाता है, एतमाद का। अफगान मरकज़ी बैंक में जो आला सियासी तकर्रुरियाँ हैं उनको भी आपको हटाना होगा, और इन सारी चीज़ों से इनकार कर दिया है सर अफगान तालिबान हुकूमत ने। व्हाट नेक्स्ट, क्या होगा फिर? जी बहुत शुक्रिया। यकीनी तौर पर एक तो बड़ी एक्टिविटी थी और ताशकंद में आज जो हुई, लेकिन आप दुरुस्त फरमा रही है कि अभी जो हमें उज़्बेकिस्तान की वजारत खारजा से जो इस कॉन्फ्रेंस के हवाले से एलामिया मौसूल हुआ है, तो उसमें वही मुतालबे मौजूद है जो आज से तकरीबन 11 माह पहले, यानी 15 अगस्त के बाद से तालिबान क़यादत से मुसलसल आलमी दुनिया कर रही है। यानी उनसे सबसे बड़ा मुतालबा बदस्तूर वही है कि इंक्लूसिव गवर्नमेंट कायम की जाए। जो इस वक्त तालिबान अपनी हुकूमत में जो उन्होंने मुख्तलिफ मकातब फ़िक्र के लोग जो शामिल किए हैं, अफ़गान तालिबान की दानिश में ये मुश्तरका हुकूमत है, लेकिन दुनिया ने आज एक मरतबा फिर तालिबान क़यादत पे वाज़ेह किया कि ये आलमी दुनिया के लिए मुश्तरका हुकूमत नहीं है। एक तो सबसे बड़ा मसला जो इस वक्त सामने दोबारा लाया गया है उज़्बेकिस्तान के इस कॉन्फ्रेंस में, तो वो सबसे बड़ा मुतालबा यही रहा। उसके बाद दूसरा बड़ा मुतालबा या जो मसला था वो ख़वातीन के हवाले से थे। ख़वातीन के हुकूक की खिलाफ वर्जियों के जो इल्ज़ामात हैं मौजूदा तालिबान क़यादत पे, और स्पेशली जो उन पे पाबंदी है मुख्तलिफ तालीमी इदारों में, उनकी तालीम में जो मसले हैं ख़वातीन के हवाले से, ये बातें की गई है। अगरचे मैं सुन रहा था वज़ीर ख़ारजा तालिबान के आमिर खान मुत्तकी को आलमी मीडिया को बता रहे थे कि इस कॉन्फ्रेंस में उन्हें बहुत कामयाबी मिली है, लेकिन इस एलामिया को जब मैंने पढ़ा और उसको देखा तो उसमें जो सबसे बड़े मसले यही थे। यानी तालिबान का सबसे बड़ा मसला ये है कि रस्मी तौर पर दुनिया उनकी हुकूमत को तस्लीम करे। तस्लीम इस करे। कॉन्फ्रेंस में उसमें भी कोई ज़्यादा पेशरफ्त नहीं हुई, और दुनिया का जो इनसे मुतालबा है कि मुश्तरका हुकूमत कायम की जाए और ख़वातीन के हुकूक और इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों के इल्ज़ामात का खात्मा किया जाए। दोनों तरफ से ये डेडलॉक इस कॉन्फ्रेंस के बाद भी पाया गया, लेकिन बहैसियत मजमूई एक मस्बत सरगर्मी थी। तालिबान के हवाले से तालिबान के साथ जो दुनिया रवाबित में है, ये एक अच्छी पेशरफ्त है और इस किस्म की एक्टिविटीज़ को जारी रखना चाहिए। सही है। रशीद साहब, आपने फरमाया कि ये एक मुस्बत सरगर्मी थी। सबके इल्म में है कि अमेरिका को अफगानिस्तान से गए तकरीबन 1 साल गुजरने वाला है सर, और अक़वाम मुत्तहिदा की जो रवां साल मार्च में एक रिपोर्ट सामने आई थी, आप भी जानते हैं कि उसमें खबरदार किया गया था कि 95% 95% जो अफगान आबादी है उसे मुनासिब खुराक ही नहीं मिल रही है। ये कुछ रोज़ पहले हमने अपने प्रोग्राम में इस पर डिस्कशन भी की थी डिटेल्ड। आप ज़रा ये बता दीजिएगा कि इस रिपोर्ट में जैसा कि बताया गया है कि वो ख़वातीन जो अपने घरों की किफ़ालत करती हैं, वो 100% ऐसी फैमिलीज़ जो हैं जिनकी ख़वातीन सरबराह थीं, उनकी रोज़ी रोटी का मामला वो देख रही थीं, वो सब के सब खुराक की कमी का इस वक्त शिकार हैं। तो फिर जब इस तरह की सूरत हाल वहाँ पर हो चुकी है और आप कह रहे हैं कि थोड़ी मुस्बत इसमें कुछ ना कुछ खबरें सामने आई हैं, तो क्या हम ये समझें कि यहाँ पर ये जो मुश्किलात हैं इनके पेश नज़र और कीमती जानों को बचाने के लिए, इंसानों को बचाने के लिए, बच्चों को बचाने के लिए, ख़वातीन को बचाने के लिए कोई अमली इक़दामात हमें होते हुए दिखाई देंगे सर? सियासी तौर पर इख्तिलाफ़ात चलें अपनी जगह, फ़ंड्स रिलीज़ होते हैं नहीं होते हैं, वो सारे मामलात अपनी जगह, लेकिन कुछ इंसानी बुनियादों पर इक़दामात होते हुए हमें दिखाई देंगे ये जो सारी इतनी कंट्रीज़ यहाँ पर इकट्ठी हैं सर? जी आसमा, इसके लिए मैं अगर इस सवाल के जवाब के लिए सहारा लूँ पाकिस्तान के खुसूसी नुमाइंदा बराए अफगानिस्तान मोहम्मद सादिक साहब की जो तकरीर आज उन्होंने ताशकंद में की, वो बहुत ही मुदल्लिल और जिसने पूरे कॉन्फ्रेंस का तवज्जो जो है अपनी जानिब मबज़ूल करवाया। जो आपने जो नुक्ता उठाया मोहम्मद सादिक साहब ने, बहुत ही जो उनकी एक तवील तकरीर थी, लेकिन उसमें जो 3 बुनियादी नुकात मोहम्मद सादिक साहब ने दुनिया के सामने रखे थे अफगानिस्तान के
حوالے سے اس میں انسانی بنیادوں پہ جو افغانستان کی ضرورتیں ہیں اس کو انہوں نے ٹاپ پریارٹی پہ رکھا، اور پاکستان کی کاوشوں سے بھی دنیا کو آگاہ کیا، اور دنیا پہ انہوں نے یہ جو آپ جس مسئلے کی طرف اشارہ کر رہی ہے اس کو بہت ہی نہایت اچھے طریقے سے دنیا کو بتایا کہ ٹھیک ہے، آپ کے مسائل افغانستان کے ساتھ جو ہے سیاسی مسائل ہے، ان کی حکومت کو تسلیم کرنا یا نہ کرنا وہ ہر ملک کی اپنی خارجہ پالیسی کا ایک حصہ ہو سکتا ہے، لیکن صادق صاحب نے یہ بہت کھل کے بتایا دنیا کو کہ یہاں پہ مسئلہ سیاسی سے زیادہ انسانی مسئلہ ہے۔ لوگ جو ہے آدھی سے زیادہ آبادی کو 2 وقت کی روٹی میسر نہیں ہے، شدید ویدر ہے، قدرتی آفات کا ایک تسلسل ہے، کبھی سیلاب کے نتیجے میں افغان عوام جو ہے سفر ہوتے ہیں، کبھی زلزلوں کی آفت کی زد میں آتے ہیں، اور انسانوں کے ہاتھوں تو وہ دہائیوں سے زیر عتاب ہے، جو انسانی جو جنگیں ہیں اور جو باقی مسائل ہے۔ تو صادق صاحب کا یہ بات جو ہے انہوں نے خواتین کے حوالے سے بھی بات کی، انہوں نے یہ جو بنیادی مسائل ہے اس پہ بھی تذکرہ کیا کہ ٹھیک ہے، افغانستان سے جو مطالبہ ہے کہ مشترکہ حکومت قائم کی جائے، افغانستان عبوری حکومت کو اس پہ توجہ ضرور دینی چاہیے، لیکن انہوں نے کہا کہ ان سیاسی مسائل کی آڑ لے کر انسانی مسائل کو اس کو پس پشت نہ ڈالے، اور اس پہ پوری دنیا نے بہت زیادہ توجہ دی، اور یہی وجہ تھی کہ تقریباً 35 ممالک کے جو ڈیلیگیٹس اس کانفرنس میں موجود تھے، ماں سوائے 1-2 ممالک کے یورپی یونین اور امریکی جو نمائندے تھے وہاں پہ، ان کے علاوہ تمام نے صادق صاحب کی اس بات سے اور پاکستان کے اس موقف کی تائید کی، ایگری کیا۔ اور اس بات کا اعادہ کیا کہ نہ صرف افغان عوام کی انسانی بنیادوں پہ مدد کی جائے گی بلکہ ان کے اقتصادی تعاون میں بھی ہاتھ بٹایا جائے گا، لیکن صحیح۔ جو سب سے بڑا مسئلہ اس وقت طالبان کے ساتھ ہے وہ امریکہ اور یورپی یونین کا ہے، وہ اس میں کوئی بڑی پیش رفت نہیں ہو سکی۔ ٹھیک ہے، اچھا اس پہ میں چاہوں گی کہ ہم تھوڑا اور تفصیل میں جا کر بات کریں، خاص طور پر وہاں پر جو خواتین کے بچیوں کے حقوق ہیں، پھر جو تعلیم کے مسائل ہیں اس پر بھی صافی صاحب، لیکن پہلے ذرا ہم کچھ اسلامی ممالک کی اگر سر بات کر لیں آپ کی اجازت سے۔ OIC کے سیکرٹری جنرل ہیں حسین ابراہیم، ان کا یہاں پر میسج جو ہے وہ پڑھ کر سنایا گیا۔ انہوں نے اس میسج کے اندر جو بیسک بات کی ہے وہ یہ ہے کہ اسلامی تعاون تنظیم کے جو رکن ممالک ہیں وہ خاص طور پر، اور پھر جو بین الاقوامی برادری ہے وہ OIC ٹرسٹ فنڈ جو قائم کیا گیا تھا سر افغانستان کے لیے، اس میں اپنا حصہ ڈالیں تاکہ مضبوط اور مستحکم افغانستان جو ہے اس کی بنیاد رکھی جا سکے، کچھ ہیلپ آؤٹ کیا جا سکے ان لوگوں کو۔ رشید صاحب، آپ کے پاس اطلاعات کیا پہنچ رہی ہیں؟ کون سے ایسے ممالک ہیں جو واقعتاً دلچسپی لے رہے ہیں؟ اور عالمی برادری میں سے چلیں اگر ہم یورپی یونین کی بات کر لیتے ہیں، کون سے ایسے ممالک ہیں جو آگے آ سکتے ہیں، افغانستان کی مدد کر سکتے ہیں، نہیں کر رہے ہیں، ہچکچا رہے ہیں؟ اس ہچکچاہٹ کی وجہ رشید صاحب اگر آپ ہم سے شیئر کر سکیں پلیز، صرف یہ کہ وہاں کی حکومت کو ابھی تک تسلیم نہیں کیا گیا۔ جی، جو میں نے ذکر کیا محمد صادق صاحب کی جو آج وہاں پہ جو موجودگی تھی، اور بار بار انہوں نے بھی اس بات کا تذکرہ کیا جس جی سر۔ کی جانب آپ کا اشارہ ہے کہ ٹھیک ہے، یورپی یونین کے کچھ مسئلے ہو سکتے ہیں، امریکہ کے نیٹو ممالک جو 40-50 ممالک ہے جو براہ راست ایک کانفلکٹ میں افغان طالبان کے ساتھ وہ ممالک رہے ہیں، ان کی جانب سے تو ہم ان کو کوئی زیادہ امیدیں لگانی بھی نہیں چاہیے، لیکن جو امت مسلمہ ہے ان کی طرف سے پاکستان نے بھی جو ہے ایک دوبارہ اپیل کی ہے تاشقند میں آج ایک مرتبہ پھر، اور OIC کے پلیٹ فارم پہ بھی بار بار یہ بات کی جا رہی ہے کہ افغانستان کی اگر انسانی مسائل پہ توجہ نہیں دی گئی تو ان کے سیاسی مسائل تو ہرگز حل نہیں ہوں گے، بلکہ وہاں پہ ایک بہت بڑا انسانی المیہ جو رونما ہو رہا ہے اس میں مزید اضافہ ہوگا۔ بدقسمتی سے تاحال جو ہے جو بڑے اسلامی ممالک ہیں وہ بھی جس طرح آج عامر خان متقی صاحب نے بھی اپنی تقریر میں بھی کہا، اور پھر جو وہاں پہ موجود میڈیا سے انہوں نے گفتگو کی کہ انہیں دنیا کی مجبوریوں کا ادراک ہے، اس لیے وہ اس بات پہ بھی راضی بازی ہے جس طرح ازبکستان نے وہ کہہ رہے کہ ہماری مدد کے لیے ایک بین الاقوامی ایکٹیویٹی کا انعقاد کیا، بجا طور پہ انہوں نے بھی کہا مطالبہ دوبارہ کیا کہ آپ مشترکہ حکومت کو کس طرح کیا اس کی ڈیفینیشن آپ کی نظر میں کیا ہے، جس طرح اشرف غنی اور اس سے پہلے کرزئی کی حکومت تھی، اسی طرح ہماری حکومت میں بھی
بدخشاں سے لے کر ننگرہار اور فاراب سے لے کر پنجشیر تک ہر جگہ سے نمائندگی ہے، لیکن دنیا اس دلیل کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ دنیا آج بھی میڈیا نے مسلسل ایک بات پہ اصرار کیا کہ طالبان کی نظر میں تو یہ مشترکہ حکومت ہو سکتی ہے، لیکن دنیا اس کو مشترکہ حکومت اس لیے نہیں مان رہی کہ اگر بدخشاں، ہرات، فرات، جہاں جہاں سے بھی، کندہار، جہاں سے بھی اس حکومت میں نمائندگی ہے، وہ ایک سوچ اور ایک فکر کے لوگ ہیں۔ اس میں باقی جو مسالک ہے، جو باقی اقوام ہے، ان کی نمائندگی بہت کم ہے۔ تو یہ ایک مسئلہ اپنی جگہ پہ، لیکن بین الاقوامی دنیا کا انسانی معاملات میں یا انسانی مسائل میں افغانستان کے ساتھ گرم جوشی نہ دکھانا، وہ بذات خود ایک دوسرا بڑا المیہ ہے۔ دوسرا بڑا المیہ ہے، لیکن اس کی کوئی نہ کوئی ریزن دی جاتی ہے۔ رشید صافی صاحب، جس طرح سے ہم ڈسکس کر رہے تھے امریکہ کی جانب سے کیا مطالبہ کیا جا رہا ہے، خاص طور پر جو بچیوں کی تعلیم ہے، بچیوں کے جو ہائی سکولز ہیں، ہم جانتے ہیں کہ 300 سے زیادہ دن اثر ہو گئے ہیں کہ ہائی سکولز بند پڑے ہوئے ہیں، ان کو کھولنے کی جانب کوئی توجہ نہیں ہے۔ اچھا رشید صافی صاحب، آپ کے بل میں ہے وہ پہلی پریس کانفرنس جو طالبان حکومت کی جانب سے کی گئی تھی، جس میں انہوں نے خود یہ دعویٰ کیا تھا کہ اب وہ پرانے والے طالبان نہیں ہیں، یہ جو طالبان ہے یہ روشن خیال طالبان ہے، اس میں سب کے رائٹس کا خیال رکھا جائے گا، چاہے وہ بزرگ ہوں، چاہے وہ خواتین ہوں، ینگ بچے ہوں، سب کا خیال ہوگا۔ لیکن افغانستان میں بھی سچویشن کیا ہے سر؟ یہ کوئی آپ سے بھی ڈھکا چھپا نہیں ہے، آپ تک تو براہ راست بھی اطلاعات آ رہی ہوتی ہیں افغانستان کے اندر سے۔ وہاں پر جو اینکرز تھے ان کی سچویشن کیا ہے؟ پچھلے دنوں سوشل میڈیا پر ایک پکچر جو بہت زیادہ ایک اینکر کی وائرل ہو رہی تھی، جو بیچارہ سموسے پکوڑے بیچنے کے لیے بیٹھا ہوا تھا، پھر وہاں پر جو خواتین تھیں مختلف شعبوں کے اندر کام کر رہی تھیں، ان کے ساتھ کیا ہوا یہ بھی آپ کے علم میں ہے۔ ابھی یہ جو ہائی سکولز کی میں بات کر رہی ہوں یہ نہیں کھولے جا رہے ہیں، تو تھوڑا سا اگر آپ ہمیں سمجھا پائیں کہ طالبان اس وقت کیا سوچ رہے ہیں؟ سارا جو فوکس ہے ان کا، ٹھیک ہے وہ منجمد اثاثوں کی طرف تو ہوگا ہی ہوگا، لیکن ملک کے اندر جو سچویشن خود انہوں نے کریٹ کر رکھی ہے، جو بہت بڑی وجہ بن رہی ہے ان اثاثوں کے فریز رہنے کی، اس پر کوئی وہ توجہ دے رہے ہیں؟ کوئی ان کی آپسی معاملات ہوتے ہیں، بیٹھک ہوتی ہے، یہ کرنا چاہیے یہ نہیں کرنا چاہیے؟ روشن خیال کہا تھا تو اب بن کے بھی دکھائیں۔ سوری سوال میرا لمبا ہو گیا رشید صاحب تھوڑا۔ نہیں، روشن خیالی کا تو میرے خیال میں انہوں نے کبھی بھی دعویٰ نہیں کیا، لیکن جو آپ کہہ رہی ہیں کہ جو دنیا کے ساتھ ان کے وعدے تھے، تو میں نے یہی کہا کہ اس اعلامیہ میں بھی میزبان ازبکستان کی جانب سے اس کی نشاندہی کی گئی تھی، اور وہ 3 بڑے معاملات ہیں جس پہ دنیا طالبان کی حکومت کو تسلیم کرنے سے بھی گریزاں ہیں اور طالبان قیادت سے نالاں ہیں۔ ایک تو جو انکلوسیو گورنمنٹ کی جو ایک ان کی اپنی جو ایک لاجک ہے، اس کو دنیا ماننے کے لیے تیار نہیں ہے، اور سچی بات یہ ہے کہ واقعی یہ انکلوسیو حکومت اگر ہوتی تو اس میں حامد کرزئی بیٹھے ہوتے، اس میں ڈاکٹر عبداللہ بیٹھے ہوتے، اس میں حکمت یار ہوتے، اس میں مولوی خالص کی جماعت کے لوگ ہوتے، اس میں شمال سے لوگ ہوتے، اس سے باقی افغانستان سے لوگ ہوتے، لیکن اس میں ایک ہی فکر اور ایک ہی سوچ کے وہ لوگ موجود ہیں، تو اس کو مشترکہ حکومت کبھی بھی دنیا نہیں مانے گی۔ انکلوسیو گورنمنٹ کا جو مطالبہ ہے یہ سب سے بڑی رکاوٹ ہے۔ اس کے بعد جو آپ نے کہا کہ خواتین کے حقوق کے حوالے سے انہوں نے دنیا کو باور کروایا تھا کہ خواتین کے حقوق کا خیال رکھا جائے گا، لیکن بدقسمتی سے اس وعدے کی تکمیل نہیں ہوئی ہے۔ آپ بجا فرما رہی ہیں کہ وہاں پہ اسکولوں میں اور مدارس میں جو باقی تعلیمی ادارے ہیں اس میں خواتین کو تعلیم پہ بہت زیادہ پابندیاں ہے، بہت زیادہ مشکلات ہے، کچھ ادارے بند ہے، جو کھلے ہیں اس میں بھی طرح طرح کی رکاوٹیں ڈالی جا رہی ہے مختلف مکاتب فکر کے جانب سے، طالبان قیادت کی جانب سے۔ وہ مطالبہ بھی دنیا کا نہیں پورا ہو رہا ہے، اور اس کے بعد جو انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کے جو الزامات ہیں شمال سے جو خبریں آ رہی ہے وہ انتہائی تشویشناک ہے۔ طالبان کے اپنے جو ان کے کچھ شروع میں ان کے ساتھ ہزارہ اور تاجک کمیونٹی کے لوگ مل گئے تھے، وہ ان سے ناراض ہو کے دوبارہ ہتھیار اٹھانے پہ مجبور ہوئے ہیں۔ پنجشیر سے اچھی اطلاعات نہیں آ رہی ہے، بدخشاں سے اچھی اطلاعات نہیں ہے۔ تو یہ 3 بڑے معاملات ہیں: انکلوسیو گورنمنٹ کا نہ بننا، خواتین کے تعلیم کا معاملہ، اور انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کے الزامات۔ جب تک طالبان اس کی تدارک نہیں کریں گے اور دنیا کو مطمئن نہیں کریں گے، ان کے مسائل کا خاتمہ نہیں ہوگا۔ پاکستان اور ان کے جو باقی دوست ممالک ہیں اگر وہ لاکھ کوشش کریں گے تو افغانستان میں اسٹیبلٹی نہیں آ سکتی۔ طالبان کو لچک کا مظاہرہ کرنا ہوگا، انہوں نے جو دنیا سے وعدے کیے ہیں اس کو پورا کرنا ہوگا۔ بصورت دیگر
उज़्बेकिस्तान ने आज एक बड़ी कोशिश की है। आज अमरीकी वफ़द हत्ता तालिबान के वफ़द से वो मिले भी नहीं है। शायद कल उनकी मुलाकात हो जाए जो मुंजमद असासों के हवाले से, तो उस हवाले से कोई पेशरफ्त नहीं हो रही है। और दुनिया को अगर यकीन दिलाना है तालिबान ने, तो ये 3 जो बड़े मुतालबात है दुनिया के तस्लीम करने होंगे। बसूरत दीगर दुनिया इनसे नाराज़ ही रहेगी। दीगर दुनिया नाराज़ रहेगी और हम जैसे ममालिक जो मदद करना चाह रहे हैं, बात करना चाह रहे हैं, हमारी बात भी उस तरह से असर रखेगी नहीं, ये भी आपने फरमाया। बहुत शुक्रिया। रशीद साफ़ी साहब माहिर हैं अफ़गान उमूर के, हमें बता रहे थे जी, वक्त निकाला उन्होंने अपना और हमें समझा रहे थे कि क्यों दुनिया इस वक्त अफ़गान तालिबान की बात सुनने के लिए तैयार नहीं है। 3 वो बड़े मुतालिबात जो उनसे कहा गया था अमेरिका की जानिब से, यूरोपीय ममालिक की जानिब से, इवन अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से इंसानी हुकूक़ को लेकर जब बात की जाती है तो वो सारी चीज़ें यहाँ पूरी होती दिखाई नहीं दे रही हैं। यही वजह है कि अब अफ़गानिस्तान हुकूमत की बात सुनने के लिए, तालिबान हुकूमत की बात सुनने के लिए कोई मुल्क हमें तैयार दिखाई नहीं देता है। अलबत्ता पाकिस्तान और इर्द गिर्द के कुछ ममालिक उनकी मदद ज़रूर करना चाह रहे हैं, लेकिन वो मदद एक हद तक कर सकते हैं। दूसरे ममालिक को राज़ी करना कि ये 3 चीज़ें अगर पूरी नहीं भी हो रही हैं, इंसानी हुकूक नहीं हो रहे हैं, मुश्तरका हुकूमत उस तरह से नहीं बनाई जा रही है जिस तरह से आप चाहते हैं, और तीसरा इंसानी हुकूक नहीं दिए जा रहे हैं, तो इनके मुंजमद असासे बहाल कर दें तो ये खासा डिफ़िकल्ट हो जाएगा। हुआ भी है, आज हमने ये देखा है उज़्बेकिस्तान के अंदर। बहरहाल जी आगे बढ़ जाते हैं और अभी मुझे आपको खबर देनी है यूरोपीय यूनियन के हवाले से। आप जानते हैं कि यूरोपीय यूनियन के जो ममालिक हैं खासे ज़्यादा परेशान थे रशिया और यूक्रेन के माबैन जो सिचुएशन हुई है और उसके बाद उनकी गैस सप्लाई रुकने का जो खतरा पैदा हो गया था, लेकिन इसके लिए उन्होंने एक हल निकाला है। हल ये निकाला है कि उन्होंने एक मुआहिदा कर लिया है। यूनियन में तमाम जो रुकन ममालिक हैं उन्होंने इस बात पर इत्तेफाक किया है वो अगस्त से मार्च के दरमियान गैस के इस्तेमाल में रज़ाकाराना तौर पर 15% तक कमी करेंगे। नाज़रीन, जो आलमी रिपोर्ट्स आ रही हैं उनके मुताबिक गैस की तलब में कमी का मकसद मौसम सरमा से पहले बचत करना है, ताकि रूस से गैस की सप्लाई में अगर कोई रुकावट आती है तो उससे बचने के लिए तैयारी की जा सके, जो तवानाई की फराहमी को एक हथियार के तौर पर मुसलसल इस्तेमाल कर रहा है। फरवरी में रूस के यूक्रेन पर हमले के बाद से कई बहरानों ने जन्म लिया, जिसमें से एक तवानाई का बहरान भी है, और इससे यूरोप खास तौर पर बहुत ज़्यादा मुतासर हुआ है। कैसे हुआ है इस पर मुख्तलिफ औकात में हम आपसे रिपोर्ट्स भी शेयर करते रहे हैं, तज्ज़िये भी शामिल करते रहे हैं इस प्रोग्राम के अंदर। और अब हम ये देख रहे हैं कि यूरोप ये जो यूक्रेन के साथ जो हो रहा है उस जंग में तो यूक्रेन के साथ खड़ा ही खड़ा है, लेकिन उसे कुदरती गैस रूस से लेना पड़ती है। रूस इसी वजह से पहले ही यूरोपीय ममालिक को फराहम करने वाली गैस में बहुत कमी कर चुका है, लेकिन साथ ही साथ धमकियां भी देता रहता है कि आइंदा जो गैस सप्लाई है उसको या तो जुज़वी तौर पर या फिर मुकम्मल तौर पर बंद कर सकता है जब भी रशिया का जी चाहेगा। ऐसे में यूरोपीय ममालिक सूरत हाल मज़ीद बिगड़ने से बचाने के लिए लाहे अमल तश्कील दे रहे हैं। मज़ीद क्या फ़ैसले हुए हैं यूरोपीय यूनियन ममालिक की इस मीटिंग में, और उनके पास मुतबादिल क्या है अगर रशिया वाक़तन ये गैस मुकम्मल तौर पर उनकी बंद कर देता है, तवानाई का बहरान वहाँ पर अगर पैदा हो जाता है। इस पर मेरे ख्याल में हमारे पास पहले एक पैकेज है, इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग, जी हमारे पास एक पैकेज है, पैकेज आपसे शेयर कर लेते हैं, डिटेल रिपोर्ट आपसे शेयर कर लेते हैं, फिर मेरे साथ मेरे गेस्ट होंगे, उनसे इस बारे में मज़ीद जानेंगे। यूरोपीय यूनियन में शामिल ममालिक कुदरती गैस के इस्तेमाल में कमी पर रजामंद हो गए। यूनियन के मौजूदा चेयरमैन के दफ्तर के मुताबिक रूस के तवानाई के वसाइल पर इन्हिसार कम करने के लिए और तवानाई में बचत की खातिर कुदरती गैस के इस्तेमाल में 15% कमी के मामले में यूरोपीय यूनियन कमीशन के अराकीन में इत्तफाक राय हो गया है, और तमाम रुकन ममालिक ने इस बात पर इत्तफाक कर लिया है कि वो अगस्त से मार्च तक गैस की तलब में रज़ाकाराना 15% कमी करेंगे। मुआहदे के मुताबिक अगर गैस तलब में कमी बहरान की शक्ल इख्तियार करने लगती है तो यूनियन अलर्ट कर दिया जाएगा, जिसके बाद हर मुल्क पर लाजिम होगा कि वो अपने गैस तलब में कमी करे। ताहम यूरोपीय यूनियन का कहना है कि इन ममालिक को इससे इस्तिस्ना हासिल होगा जो दूसरे रुकन ममालिक की गैस पाइपलाइनों से मुंसलिक नहीं हैं, क्योंकि इनके पास मुतबादिल सप्लाई का जरिया नहीं होगा, जबकि वो रियासतें जो यूरोपीय बिजली के निजाम से मुंसलिक नहीं हैं और बिजली की पैदावार के लिए गैस पर बहुत ज्यादा इन्हिसार करती हैं, वो भी इस मुआहदे से मुस्तस्ना हैं। जो ममालिक अहम सनतों के लिए गैस पर बहुत ज्यादा इन्हिसार करते हैं वो भी पाबंदियों में नरमी के लिए दरखास्त दे सकते हैं। ये मुआहदा एक ऐसे वक्त में किया गया है जब रूस की जानिब से यूरोप को गैस फराहमी में मुसलसल कमी की जा रही है। जुलाई के आगाज में रूसी गैस नॉर्थ स्ट्रीम 1 गैस पाइपलाइन की ऑपरेटर कंपनी ने देखभाल और मुरम्मत के बायस 10 दिन तक सप्लाई की रखी। इस वक्त गैस तो बहाल कर दी गई है, लेकिन सप्लाई की मौजूदा मिकदार
मजबूरी सलाहियत से काफी कम है। जबकि यूक्रेन को यूरोपीय यूनियन की रुकनीत का स्टेटस देने पर रूस ने गैस पाइपलाइन नॉर्ड 1 और नॉर्ड 2 मुकम्मल बंद करने की धमकी भी दे रखी है। रूस की गैस बंदिश की सूरत में तैयार रहने के लिए यूरोपीय कमीशन ने गुज़िश्ता हफ्ते यूरोपीय यूनियन के ममालिक पर जोर दिया था कि वो आइंदा मौसम सरमा के महीनों में कुदरती गैस की अपने यहाँ तलब में 15% तक कमी करें, और अगर रूस गैस की लाइफलाइन को मुनक़ते भी कर देता है तो इस सूरत में यूरोपीय कमीशन को मतलूबा तलब में कमी करने से मुतालिक खुसूसी इख्तियारात दिए जाएं। रूसी सदर पुतिन ने सप्लाई के मसाइल की तमाम तर जिम्मेदारी मगरबी ममालिक की जानिब से रूस पर आयद करदा पाबंदियों पर डाली है। फरवरी में रूस यूक्रेन जंग शुरू होने के बाद यूरोप तवानाई के बहरान से खास तौर पर मुतासिर हुआ है। बहरान से निपटने के लिए यूरोप ममालिक LNG की तरफ गए हैं, लेकिन ना सिर्फ वो महंगी पड़ती है क्योंकि उसको बहरी जहाजों के जरिए अमेरिका या कतर से मंगवाना पड़ता है, बल्कि माहिरीन के मुताबिक LNG से तमाम जरूरियात पूरी भी नहीं हो सकेंगी, जबकि इसकी पैदावार में भी कमी आ रही है। तमाम ज़रूरियात भी पूरी नहीं हो सकती और पहले जो पैदावार हो रही थी उसमें कमी भी आ रही है। बहरहाल ये मुआहदा तो हुआ है और इसी मुआहदे पे बात करने के लिए मुझे ज्वाइन कर चुके हैं हमजा आरिफत हुसैन साहब, माहिर हैं इंटरनेशनल अफेयर्स के। उन्हें वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम हमजा साहब। वालेकुम सलाम आसमा, बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे अपने शो में दावत दी। आपका शुक्रिया सर, हमेशा की तरह हमारी रिक्वेस्ट पर आपने वक्त निकाला है। अच्छा हमजा साहब, मुझे ज़रा ये बता दीजिएगा कि ये जो इनके दरमियान मुआहदा हुआ है, गो कि कुछ अपने ही इनके जो ममालिक हैं, यूनान है, हंगरी है, पोलैंड है, उन्होंने इस पर इतराज़ भी किया है कि ये तो जर्मनी को फ़ायदा देने के लिए हो रहा है, बट व्हाटएवर, आपको लगता है कि इसका कुछ फ़ायदा होने जा रहा है इन ममालिक को जिन्होंने ये मुआहदा किया है, और इस पर अमल दरामदी खुद कर भी पाएंगे, 15% कमी ला पाएंगे सर? देखिए आसमा, सबसे पहले इस चीज को समझने की जरूरत है कि यूरोपियन यूनियन के हवाले से जितने भी ममालिक जिनका आपने जिक्र किया, उनके दरमियान कंसेंसस नहीं है। उनके दरमियान इस चीज का कंसेंसस नहीं है कि रूस से हमने कितने हद तक गैस की जो इनटेक है उसको कम करना है, क्योंकि हंगरी की अगर आप देखें तो तकरीबन 62 to 64% जो उनकी जो गैस इंपोर्ट्स हैं वो रूस से आती है। इसी तरह से पोलैंड वो बहुत हद तक रिलाई करता है, साथ ही साथ जर्मनी का आपने नॉर्थ स्ट्रीम का जिक्र किया, उसके हवाले से भी वो बहुत ज्यादा रिलक्टेंट है। तो इस वक्त यूरोपियन यूनियन के हवाले से हम ये नहीं कह सकते कि कोई कंसेंसस हमें सामने नजर आ रहा है, और इसकी वजह से ये जो प्रपोजल है इसके ऊपर, क्योंकि यूरोपियन कमीशन एक एग्जीक्यूटिव ब्रांच है यूरोपियन यूनियन का, वो एग्जीक्यूटिव ब्रांच उसी वक्त तक पॉलिसी इंप्लीमेंट कर सकता है जब सारे ममालिक एक ही पेज के ऊपर हो। इस वक्त हमें वो चीज नजर नहीं आ रही। हंगरी की अगर हम बात करें तो विक्टर ऑर्बान की जो हुकूमत है वो सेंटर राइट प्लेटफॉर्म के ऊपर उन्होंने अपनी हुकूमत को चलाया, उनके व्लादिमीर पुतिन के साथ बहुत अच्छे ताल्लुकात भी है। पोलैंड के अंदर भी जो फार राइट और जो सेंटर राइट जो उनकी कोalition गवर्नमेंट है, उन्होंने भी रशिया के ऊपर, हालांकि उन्होंने काफी हद तक यूक्रेनियन रेफ्यूजीज को पनाह दी है पोलैंड के अंदर, पर उसके साथ साथ उन्होंने एक इस तरह की भी एक सिचुएशन बनाई हुई है कि वो रूस को बहुत हद तक एंटागनाइज नहीं कर सकते। जर्मनी की जो एक हिस्टोरिकल रिलायंस है रशियन गैस के ऊपर, उससे तकरीबन 70 से 80% उनके हाउस होल्ड्स चलते हैं। तो इस वजह से बहुत मुश्किल है इस तरह के ममालिक के अंदर एक कंसेंसस पाना और इस यूरोपियन कमीशन के एग्जीक्यूटिव ब्रांच के तहत किसी भी प्रपोजल को इम्प्लीमेंट करना। ठीक है, लेकिन रशिया के तो ऐसा दिखाई देते हैं ना सर कि बस पांचों उसकी घी में है, क्योंकि देखिए जब से ये जंग छिड़ी है, अभी जो उसकी सालाना आमदनी है अगर हम देखें तो वो 95 अरब डॉलर्स तक पहुंच गई है। आपको लगता क्या है कि ये जिस ख़तरे से निमटने के लिए अभी इतनी तैयारी कर चुके हैं, आपस में इनके इख्तलाफात भी खड़े हो गए हैं, वो ख़तरा वाक़तन मौजूद है? रशिया ऐसा करेगा जुज़वी तौर पर या मुकम्मल तौर पर गैस सप्लाई जो है उसको बंद करने का रिस्क ले सकता है वो? देखिए, रशिया की जो स्टेट ऑयल कंपनी है उसका नाम गैसप्रॉम है। उन्होंने अभी फिलहाल कहा है कि हम सिर्फ 15% कैपेसिटी के ऊपर जर्मनी को हम गैस फराम करेंगे। यही जो परसेंटेज की है ये दूसरे ममालिक के लिए भी अप्लाई होता है। अगर आपको याद होगा तो सर्बिया और ऑस्ट्रिया या चेक रिपब्लिक, इनमें से एक मुल्क था जिनके ऊपर उन्होंने कहा था कि हम गैस की फरामी को मुकम्मल तौर पे बैन कर रहे हैं। तो अभी रशिया एक इंक्रीमेंटल अप्रोच अडॉप्ट कर रहा है जहां पे वो कह रहे हैं कि 15 to 20% अगर हम गैस फरामी करते हैं तो इसके असरात यूरोप की ओवरऑल स्ट्रेटेजिक ओरिएंटेशन के ऊपर क्या होगी। क्या ये जो गैस फरामी है इसकी वजह से यूरोपियन यूनियन जो सैंक्शंस लगाए हुए रशिया के ऊपर, जो एसेट्स को फ्रीज किया हुआ है, जो लीडरशिप के ऊपर उन्होंने सैंक्शंस लगाए हुए हैं, क्या उससे इम्पैक्ट पड़ेगा इनके ऊपर कि नहीं? तो रूस बेसिकली गैस को एक एज अ स्ट्रेटेजिक टूल के तौर पे खेल रहा है। अभी फिलहाल 15% है। आज सुबह मैं खबर पढ़ रहा था जहां पे उन्होंने कहा है कि हमने प्रेशर को मजीद बढ़ा दिया,
اور جب پریشر مزید بڑھ جاتا ہے تو اس کا جو امپیکٹ ہے وہ گیس پروم کی ٹربائنس کے اوپر پڑتا ہے، اور گیس پروم کی ٹربائنس کے اوپر اگر پڑے گا تو اس کی گیس کی فراہمی کے اوپر بھی اس کے بہت منفی اثرات ہوتے ہیں۔ ظاہر ہے ہمیں یہ اچھا دیکھنا ہے کہ جی روس جی کا اوور آل اورینٹیشن اور اسٹریٹجک جو ان کا لینس ہے وہ ایگزیکٹلی ہے کس قسم کا۔ ٹھیک ہے اچھا حمزہ صاحب ذرا مجھے یہ بتا دیجیے گا، یورپی ممالک کی چونکہ بات ہو رہی ہے، انہی کے مابین یہ جو ایگریمنٹ ہے اس کی بات ہو رہی ہے، تو ہم یہ جانتے ہیں کہ یورپی ممالک یہ جو جنگ ہے اس میں یوکرین کے ساتھ کھڑے ہیں نا، لیکن دوسری طرف روس کو توانائی کی قیمت میں ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ روزانہ 1 ارب یورو ادا کر رہے ہیں، جو کہ ایک بہت بڑی اماؤنٹ ہے، اتنی بڑی اماؤنٹ ہے کہ یورپی یونین کی یوکرین کے لیے جو امداد ہے اگر اس میں مقابلے میں دیکھا جائے تو یہ 35 گنا زیادہ ہے نا حمزہ صاحب۔ تو کیا روس کو اتنا بڑا جو معاشی فائدہ پہنچایا جا رہا ہے، آپ نہیں سمجھتے کہ وہی جنگ کی طوالت کی وجہ بن رہا ہے؟ کیونکہ پابندیوں کے باوجود روس کو یورپ سے جو کہ جنگ میں اس کو ہیلپ چاہیے ہے، وہ سائی تو مل رہی ہے، پیسہ تو اس کو مل رہا ہے، پابندیاں اپنی جگہ، لیکن روزانہ اس کو اگر اتنے یوروز آ رہے ہیں تو اس کو پھر جنگ جاری رکھنے میں تو کوئی وہ نہیں ہے، پابندیاں لگانی ہے تو پھر ٹھیک طرح سے لگائیں۔ بالکل صحیح بات ہے، اور یہی ہپوکریسی اور ڈپلیسٹی جو ہمیں یورپین یونین کے اندر نظر آ رہی ہے اور جو یورپین کمیشن کی ڈیسیجن میکنگ کے اندر نظر آ رہی ہے، جو آپ نے نقطہ اٹھایا ہے، یہ اس چیز کے اوپر بہت سارے اسکالرز، بہت سارے اینالسٹ اس وقت ڈیبیٹ کر رہے ہیں کہ اگر آپ نے ایک سینکشن رجیم کو یا سینکشن رجیم کو آپ نے امپلیمنٹ کرنا ہے، آپ نے اس کو مکمل طور پہ امپلیمنٹ کرنا ہے۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ نے کچھ پرسنٹیجز اپنے لیے رکھے ہوئے ہیں کیونکہ آپ کے معاشی حالات جو ہیں وہ کافی حد تک خراب ہو سکتے ہیں، اس وجہ سے آپ نے کنسیشن دی ہے۔ یہی بات جو آپ کہہ رہی ہیں، یہ یوکرینین جو صدر ہیں ولادیمیر زیلنسکی، انہوں نے بھی ایگزیکٹلی یہی بات کی ہے کہ اگر آپ نے سینکشنز کو امپلیمنٹ کرنا ہے تو آپ مکمل طور پہ کیجیے۔ اس کا بڑا اچھی مثال ہے کہ کینیڈا میں جسٹن ٹروڈو نے کہا ہے کہ جو ٹربائن وہ گیس پروم کی جو نارڈ اسٹریم کا جو پائپ لائن ہے، جو ٹربائن انہوں نے جرمنی کو دینی تھی، وہ اس وجہ سے واپس کریں کیونکہ جرمنی چاہ رہا ہے کہ جتنی جلدی نارڈ اسٹریم 1 کے اوپر کام شروع ہو جائے، اس سے ان کی جو معاشی توانائی ہے اس کے اوپر منفی اثرات نہ پڑے۔ تو زیلنسکی نے کال آؤٹ کیا تھا کینیڈین حکومت کو کہ اس طرح اگر آپ کریں گے تو یہ بیسکلی رشین ملٹری انڈسٹریل کمپلیکس کو آپ پیسے دے رہے ہیں، اور پیسے کی بنیاد کے اوپر اور فنڈز کی بنیاد کے اوپر وہ اپنی جو آپ کہہ سکتے ہیں بربریت کو وہ جاری رکھ رہا ہے۔ تو اس وجہ سے اس چیز کو ضروری ہے کہ یہ جو اوور آل کنسنسس جو نہیں بن رہا، وہ اس وجہ سے ہی بن رہا ہے کہ یورپین ممالک جو ہیں، کیونکہ ایک ہسٹری ہے، ایک تاریخ ہے جس میں وہ گیس کے اوپر ریلائی کرتے تھے، اب آ کے ان کو اس طرح کے اقدامات اٹھانے پڑ رہے ہیں، تو اس وجہ سے ان کو کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ ٹھیک ہے، مشکل تو ایک اور بھی ہے نا، اور وہ اناج کی ہے، خوراک کی کمی ہے، لیکن ہم یہ جانتے ہیں حمزہ صاحب کے چند روز قبل ترک صدر جو ہیں طیب اردوان، ان کی قیادت میں اناج کی برآمدات کے لیے جو یوکرینی بندرگاہیں ہیں ان کو دوبارہ کھولا جائے، اس کے لیے روس اور یوکرین نے ایک تاریخی معاہدے پر دستخط کیے ہیں، اور یہ معاہدہ جو ہے دنیا بھر میں خوراک کے بحران کو، ان کی قیمتوں کو کم کرنے کے لیے بڑا اہم سمجھا جا رہا ہے، اور توانائی سمیت جو دیگر معاملات ہیں وہ بھی اس طرح کے معاہدے سے حل ہو سکتے ہیں نا حمزہ صاحب۔ اگر خوراک کے لیے معاہدہ کیا جا سکتا ہے دونوں ممالک کے درمیان، اور ترکی جیسا ملک جو وہ کردار ادا کر سکتا ہے، تو پھر یہ توانائی بحران کے لیے بھی تو کیا جا سکتا ہے۔ یہ آپسی معاہدہ، اتنی گیس کا یوزز جو ہے اس کو کم کر لیتے ہیں، یہ کر لیتے ہیں، وہ کر لیتے ہیں، اختلافات بھی اس سے بڑھ رہے ہیں، تو آپ براہ راست رشیا سے کوئی ایگریمنٹ کر لیجئے، جنگ جاری رہے گی تو وہ تو رہنی ہے، جو حالات ابھی دکھ رہے ہیں، تو ایگریمنٹ تو کر لیں اس سے کوئی ایسا جیسے اناج کا ہوا ہے۔ آسما آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں، پر اس میں ایک بنیادی فرق ہے۔ ترکی نے ایک ثالثی کردار ادا کیا ہے، اور ٹرکی کی اگر آپ آفیشیل پالیسی کو دیکھتے ہیں، ان کی فورن پالیسی یا خارجہ پالیسی جو ہے وہ نیوٹرلٹی کے اوپر ہنج کر رہی ہے، اور جو نیوٹرل ملک ہوتا ہے، اور ترکی کو ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ وہ نیٹو ممبر اسٹیٹ ضرور ہے پر وہ یورپین یونین کا حصہ نہیں ہے، اس وجہ سے وہ ثالثی کردار ادا کر سکتا ہے۔ جو آپ اناج کی بات کر رہی ہے، وہ اوڈیسا کے پورٹ کے اندر اس وقت وہ بالکل ہی ڈاک ہوا ہے، اور ابھی کل پرسوں کی بات ہے کہ روس نے اوڈیسا کے پورٹس کے اوپر حملہ بھی کیا۔ اس کی وجہ سے ترکی نے اس چیز کو کوشن کیا ہے کہ جو اگریمنٹ ترکی کے درمیان، یوکرین کے درمیان، روس کے درمیان اور اقوام متحدہ کے درمیان ہوا ہے استنبول کے اندر، اسی چیز کو بنیاد بنا کے جو اناج ہے وہ ٹرکی کی پورٹ سے جانا بہت ضروری ہے۔ استنبول کے اندر ایک جوائنٹ کوارڈینیشن سیل بھی انہوں نے بنایا ہے، جس کے ذریعے وہ یہ انسپیکٹ کریں گے کہ جو رشیا کی جو سسپیشنز ہے کہ یہ جو اناج کی کشتیاں آ رہی ہیں اس کے اوپر ویپنز تو نہیں ہے، اسلحہ تو نہیں ہے، اس کو بھی انسپیکٹ کرنے کے لیے انہوں نے پورا حد تک وہ ایک انتظام کیا ہوا ہے۔ یہ جو سارے انتظامات ہیں، یہ کوئی بھی یورپین ملک کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، کیونکہ ان کی جو آفیشیل پالیسی ہے وہ نیوٹرلٹی کے اوپر ہنج نہیں کرتی، وہ ثالثی کردار ادا نہیں کر سکتے، اور اگر کوئی ثالثی کردار ادا کر سکتا ہے وہ سدرن کاکس کے اندر جو ممالک ہیں، جس میں جارجیا ہے، آذربائیجان ہے، یا ترکی کی اگر ہم بات کر لیں تو وہ ادا کر سکتے ہیں، پر یورپین یونین کے ممالک نہیں کر سکتے۔
ٹھیک ہے جی، وہ چاہیں بھی تو ثالثی کا کردار ادا نہیں کر سکتے ہیں ترکی، لیکن البتہ اس میں بھی مدد کر سکتا ہے۔ بہت شکریہ حمزہ رفعت حسین صاحب، اس پہ میرے خیال میں ہمیں ایک اور شو میں آپ سے بات کرنا ہوگی۔ یورپی ممالک کردار ادا نہیں کر سکتے ہیں اس میں، لیکن اب آپسی ایگریمنٹ جو ان کے چل رہے ہیں اس بارے میں بہت شکریہ آج ہمارے لیے وقت نکالا۔ حمزہ رفعت حسین صاحب ماہر انٹرنیشنل افیئرس کے میرے ساتھ موجود تھے۔ اور جی اب مجھے پروگرام میں رخ کرنا ہے ہیٹی کا، جہاں مہاجرین کے حوالے سے خبر آئی ہے۔ مہاجرین سے بھری جو کشتی ہے وہ بہاماس کے ساحل سے کچھ دور ڈوب گئی ہے۔ ناظرین، اس حادثے میں اب تک 17 افراد کے ہلاک ہونے کی تصدیق کی جا چکی ہے، جن میں ایک نوزائیدہ بچہ بھی شامل ہے۔ 25 افراد کو بچا کر اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے، جبکہ کئی افراد اب بھی لاپتہ ہیں۔ بہاماس کے وزیر اعظم فلپ ڈیوس کے مطابق کشتی میں سوار افراد بہتر زندگی کی تلاش میں امریکہ کی جانب سفر کر رہے تھے، لیکن خراب موسم کی وجہ سے یہ جو کشتی ہے یہ غرقاب ہو گئی۔ حکام کہتے ہیں کہ مبینہ انسانی اسمگلنگ کی کارروائی کے حوالے سے حقائق کا پتہ چلانے کے لیے تفتیش بھی کی جا رہی ہے۔ بہاماس سے تعلق رکھنے والے 2 افراد کو انسانی اسمگلنگ کے شعبے میں گرفتار بھی کیا گیا ہے۔ لیکن ناظرین، یہ کوئی پہلا واقعہ نہیں ہے، اس طرح کے واقعات دنیا بھر میں پیش آ رہے ہیں، اور اس سے پہلے مئی میں ہیٹی ہی سے تعلق رکھنے والے 842 مہاجرین سے لدی کشتی کیوبا کے ساحل کے پاس ڈوبی تھی، اور وہ تمام کے تمام افراد جو ہیں ڈوب گئے تھے، ان کی جان چلی گئی تھی۔ امریکی حکام یہ بتا رہے ہیں کہ پہلے کے مقابلے میں اب ہیٹی سے آنے والے مہاجرین کی تعداد میں اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے۔ ایسا کیوں ہے؟ کیوں ہیٹی کے لوگ اپنے گھروں کو چھوڑنے پر مجبور ہو رہے ہیں، اور کیوں انسانی اسمگلرز ان لوگوں کی مجبوری سے فائدہ اٹھا رہے ہیں، انہیں کوئی روکنے والا نہیں ہے ہیٹی کے اندر؟ یہ ساری چیزیں اس رپورٹ میں۔ ہیٹی کے مہاجرین کو امریکہ لے جانے والی کشتی بہاماس کے ساحل کے قریب ڈوبنے سے 17 مہاجرین ہلاک ہو گئے ہیں۔ مرنے والوں میں 15 خواتین، ایک مرد سمیت ایک نوزائیدہ بچہ بھی شامل ہے۔ حکام کے مطابق کشتی پر تقریباً 60 افراد سوار تھے۔ 25 افراد کو بچا کر ہسپتال منتقل کر دیا گیا ہے، جبکہ باقی افراد اب تک لاپتہ ہیں۔ بہاماس کے وزیر اعظم فلپ نے حادثے کے بعد بیان میں کہا ہے کہ مہاجرین ایک سپیڈ بوٹ پر سوار تھے جو امریکی ریاست فلوریڈا کے شہر میامی کی جانب بڑھ رہی تھی، اور ابھی تک یہ بات سامنے آ رہی ہے کہ سمندر میں خراب موسم کی وجہ سے کشتی ڈوب گئی۔ حکام کا کہنا ہے کہ بہاماس سے تعلق رکھنے والے 2 افراد کو مبینہ انسانی اسمگلنگ میں ملوث ہونے کے شبہ میں حراست میں لے لیا گیا ہے۔ رپورٹس کے مطابق انسانی اسمگلر غیر قانونی طور پر امریکہ پہنچنے کے خواہشمند ہیٹی کے لوگوں کے لیے بہاماس کے سمندر کو ٹرانزٹ روٹ کے طور پر استعمال کرتے ہیں۔ سمندر کا یہ سفر انتہائی خطرناک ہوتا ہے، جس کے لیے ناقص کشتیوں کا استعمال کیا جاتا ہے، جو کہ اکثر مہاجرین کی موت کا سبب بنتا ہے، جبکہ اس خطرناک سفر کے لیے انسانی اسمگلر مہاجرین سے ہزاروں ڈالر وصول کرتے ہیں۔ ہیٹی میں مسلح گروہوں کے بڑھتے تشدد، بے روزگاری، کرپشن اور دیگر مسائل سے عوام پریشان ہیں۔ حفاظت اور کام کی تلاش میں لوگوں کی بڑی تعداد ملک سے فرار ہو کر امریکہ اور لاطینی امریکہ کا رخ کر رہے ہیں۔ زیادہ تر مہاجرین میکسیکو سرحد سے امریکہ داخل ہونے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن حالیہ سال میں سمندر کے خطرناک سفر سے امریکہ جانے والوں کی تعداد بھی بڑھ رہی ہے۔ امریکی کوسٹ گارڈ کے مطابق اکتوبر سے اب تک 6100 سے زائد ہیٹی کے باشندوں کو سمندر میں روک کر امریکہ میں داخل ہونے سے پہلے واپس بھیجا گیا۔ یہ اعداد و شمار پچھلے 20 سالوں میں سب سے زیادہ ہیں۔ سفر کرنے والوں کی تعداد حادثات میں بھی اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ مہاجرین کے سفر کو روکنے کے لیے امریکی حکام نے پابندیاں بھی سخت کر رکھی ہیں۔ گزشتہ سال ستمبر میں 15,000 سے زائد ہیٹی کے باشندوں کی پناہ کی درخواستیں لیے ٹیکساس کے ایک کیمپ میں رہائش پذیر تھے، لیکن امریکی حکام نے بڑی تعداد میں پناہ گزینوں کو ان کے ملک واپس بھیجتے ہوئے عارضی کیمپ خالی کرا لیا تھا۔ بالکل جی، اگر یہ پہنچ بھی جاتے ہیں امریکہ کسی طرح، تو آپ نے جانا کہ ایک واقعے میں ان کا جو عارضی کیمپ تھا، جنہوں نے وہاں پر پناہ کی درخواست دے رکھی تھی، وہ کیمپ ان سے خالی کرا لیا گیا تھا، وہاں بھی پناہ نہیں ملی تھی۔ لیکن یہ کیسز جو ہیں اب بہت زیادہ رپورٹ ہو رہے ہیں، بہت بڑی تعداد میں لوگ امریکہ پہنچنے کی کوشش کرتے ہیں غیر قانونی طریقے سے۔ اسی بارے میں یہ رپورٹ ہم آپ کو دکھا رہے تھے۔ اور ناظرین، ابھی اس شو میں مجھے آپ کو یہ بتانا ہے کہ دنیا کے بہت سارے ممالک ایسے ہیں جہاں کرونا کیسز جو ہیں وہ بہت تیزی سے بڑھ رہے ہیں۔ کینیڈا کی بات کریں گے،
पहले, जहां कोरोना की 7वीं लहर का फैलाव बहुत तेज हो चुका है। अस्पतालों में मरीजों की जो तादाद है वो बढ़ रही है। उधर ऑस्ट्रेलिया में भी ओमिक्रॉन का जो सब वेरिएंट है BA.4 और BA.5, उसके मरीजों में इजाफा हो चुका है। चीन का रुख करें तो वहाँ कोरोना केसेस को काबू में रखने के लिए 26 करोड़ अफराद मुख्तलिफ इलाकों में लॉकडाउन का शिकार हैं। न्यूजीलैंड में पिछले हफ्ते तेज़ी से बढ़ते केसेस के बाद गुज़श्ता रोज़ पहली बार केसेस में कमी देखी गई, लेकिन माहिरीन ने एहतियाती तदाबीर जारी रखने पर जोर दिया है, ताकीद की है। जापान है, शुमाली कोरिया है, सर्बिया है, वहाँ पर भी केसेस बढ़ रहे हैं। दुनिया भर में कोरोना की इस वक्त सिचुएशन क्या है, पाकिस्तान में क्या सूरत हाल है, ये सारी चीज़ें इस रिपोर्ट। दुनिया के कई ममालिक में अब भी कोरोना का फैलाव जारी है। अमेरिका में गुज़िश्ता 24 घंटों में 21,000 से ज्यादा केसेस सामने आए हैं, जबकि एक हफ्ते के दौरान 1,28,000 से ज्यादा केसेस रिकॉर्ड हुए हैं। 444 नई अमवात हो चुकी हैं, जबकि अस्पतालों में 4,822 अफराद इंतहाई निगहदाश्त में हैं। जापान में 1,72,673 नए केसेस रिपोर्ट हुए। 33 अमवात के साथ कोरोना से होने वाली अमवात की मजबूरी तादाद 31,885 तक पहुंच गई है। शुमाली कोरिया में 24 घंटों के दौरान 35,883 केस सामने आए हैं। मुल्क में 24 घंटों के दौरान 17 अमवात रिपोर्ट हुई, जिसके बाद हलाकतों की मजबूरी तादाद 24,890 तक पहुंच गई है। शुमाली कोरिया में केसेस तेजी से बढ़ने के बावजूद उन्होंने ऐलान कर रखा है कि कोरोना को जल्द शिकस्त देंगे। ताइवान में 17,000 से ज्यादा नए केसेस सामने आने के साथ 53 अमवात रिपोर्ट हुई हैं। यूरोप के मुल्क सर्बिया में केसेस में इजाफा देखा जा रहा है। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 3,000 से ज्यादा नए केसेस सामने आए हैं। गुज़िश्ता रोज सिर्फ 738 केसेस रिपोर्ट हुए। फ्रांस, जर्मनी में भी केसेस में कमी आने लगी है, लेकिन माहिरीन ने खबरदार किया है कि यूरोपीय ममालिक को सर्दियों में आने वाली लहरों के लिए अभी से तैयार होना पड़ेगा। ऑस्ट्रेलिया में जून के बाद से मुसलसल केसेस बढ़ते जा रहे हैं। गुज़िश्ता रोज 36,507 नए केसेस रिपोर्ट हुए, जबकि 32 अमवात सामने आई। हुकाम के मुताबिक इस वक्त ऑस्ट्रेलिया के अस्पतालों में लोगों की रिकॉर्ड तादाद कोरोना के इलाज के लिए दाखिल हैं। 5,450 से ज्यादा अफराद अस्पतालों में इंतहाई निगहदाश्त में हैं। हुकाम ने अवाम से मास्क पहनने की तलकीन के साथ साथ बूस्टर डोज लगवाने की तलकीन की है, जबकि मुलाजमीन को घरों से काम करने पर भी जोर दिया जा रहा है। न्यूजीलैंड में हालिया दिनों केसेस की शरह तेजी से बढ़ने के बाद गुज़िश्ता रोज केसेस में कमी देखी गई है। गुज़िश्ता रोज 6,910 केसेस सामने आने के बाद न्यूजीलैंड की वज़ीर-ए-आज़म जसिंदा आर्डन का कहना है कि मुल्क में कोरोना केसेस कमी की तरफ जा रहे हैं, लेकिन इस वक्त अस्पतालों में इलाज के लिए दाखिल अफराद की तादाद पहले के मुकाबले में ज्यादा हो गई है। 800 से ज्यादा अफराद तिब्बी मराकज में ज़ेर इलाज हैं। ये तादाद मार्च में जारी लहर के दौरान इलाज के लिए दाखिल अफराद से भी ज्यादा है। दुनिया भर में फैलने वाले ज्यादा केसेस ओमिक्रॉन के वेरिएंट BA.4 और BA.5 से ताल्लुक रखते हैं। माहिरीन का कहना है कि ये सब वेरिएंट्स वैक्सीनेटेड अफराद और जिन लोगों को पहले भी कोरोना हो चुका है उनको भी मुतासिर कर रहा है, और यही इसके तेजी से फैलने की वजह है। जबकि कुछ तिब्बी माहिरीन ने खबरदार किया है कि BA.5 वेरिएंट खसरे जैसा मुतअद्दिदी साबित हो सकता है। तो जी BA.5 जो है वो बहुत ज़्यादा डेंजरस साबित हो सकता है। अपने इर्द गिर्द के लोगों का ख्याल रखिए। कुछ भी अलामात हों कोरोना की, कोविड की, तो फ़ौरन से टेस्ट जरूर कराइएगा। इसके साथ ही आज के प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ। कल दोबारा आपसे मुलाकात हो रही होगी। आपने अपना बहुत सा ख्याल रखना है। टेक केयर। अल्लाह ने के